अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपकी होस्ट इरफा और उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप बुज असद से ताल्लुक़ रखते हैं तो 8 जुलाई से 12 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियां ला सकते हैं जो आपकी किस्मत, करियर, मोहब्बत और माली मामलात पर गहरा असर डाल सकते हैं। क्या आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है? क्या किस्मत आपके हक में कोई नया दरवाजा खोलने वाले है, या फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से खबरदार कर रहे हैं जो आपका मुस्तकबिल बदल सकता है? इस हफ्ते सियारों की चाल बुज असद वालों के लिए खास इशारे दे रही है। अगर आप इन पैगामात को सही वक्त पर समझ लिए तो कामयाबी, इज्जत और नए कदम और नए मौके आपके कदम जरूर चूम सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि 8 जुलाई से 12 जुलाई तक बुज असद के लिए ऐसे राज सामने आ जिन्हें जानना हर असद वालों के लिए जरूरी है। तो खुश आमदीद आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहाँ हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की चाल, पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत और किस्मत के आपकी बुज की तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो सके। तो आइए जानते हैं कि 8 जुलाई से 12 जुलाई के दरमियान सितारे बुज असद वालों के लिए कौन से अहम पैगामात और कौन से नए मौके लेकर आ रहे हैं। 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान बुज असद अफराद के लिए सियारों की पोजीशन, एतमाद, तरक्की, नए मौके और अहम फैसलों की तरफ इशारा कर रही है। इस हफ्ते कायनात आपको अपनी सलाहियतों पर यकीन रखने और दानिशमंदाना फैसले करने का पैगाम दे रही है। सूरज बुज असद का हाकिम सियारा आपकी शख्सियत में एतमाद, क़यादत और मस्बत तवानाई में इजाफा कर रहा है। इसके असर से आप खुद को पहले से ज्यादा मजबूत और बाएतमाद महसूस कर सकते हैं। मरकरी आपकी सोच, गुफ्तगू और मनसूबाबंदी को बेहतर बना रहा है। अगर आप किसी अहम इंटरव्यू, कारोबारी मुआहदे, तालीम में नए मनसूबे पर काम कर रहे हैं तो ये वक्त आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। मश्तरी किस्मत, कामयाबी और तरक्की के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रहा है। नई जिम्मेदारियां, बेहतर मौके या किसी अहम शख्सियत की मदद आप खुश आइंदा साबित हो सकती है। ज़हरा रिश्तों, मोहब्बत और माली मामलात में नरमी और बेहतरी के साथ पैदा करिए। अगर आप समझदारी से फैसला करेंगे तो फायदा हासिल करने के इम्कान बढ़ सकते हैं। चांद की बदलती हुई कैफियत बाजुका आपके जज्बात पर असर डाल सकती है, इसलिए गुस्सा या जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला करने से गुरेज करें। मजमूई तौर पर 8 जुलाई से 12 जुलाई तक सियारों की पोजीशन बुज असद अफराद के लिए तरक्की, बेहतर फैसलों, माली बेहतरी, मजबूत ताल्लुकात और नई कामयाबियों की अलामत है। अगर आप अपनी मेहनत जारी रखें और अल्लाह ताला पर भरोसा रखें तो ये हफ्ता आपके लिए कई खुशखबरियां लेकर आ सकते हैं। 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान बुज असद अफराद की मोहब्बत और रिश्तों में मस्बत तब्दीलियों के इम्कानात नुमाया है। इस हफ्ते आपकी शख्सियत की कशिश और एतमाद दूसरों को आपकी तरफ मुतवज्जो कर सकते हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त एक दूसरे के साथ ज्यादा वक्त गुजारने, गलत फहमियां दूर करने और मोहब्बत को मजीद मजबूत बनाने का है। छोटे इख्लाफात को अना का मसला बनाने के बजाय मोहब्बत से हल करने की कोशिश करें। अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ्ते किसी खास शख्सियत से मुलाकात या दिलचस्प तारुफ होने के इम्कान मौजूद हैं। ये ताल्लुक मुस्तकबिल में एक खूबसूरत रिश्ते की बुनियाद बन सकता है, इसलिए जल्दबाजी के बजाय एतमाद और समझदारी से आगे बढ़े। शादीशुदा अफराद के लिए ये हफ्ता शरीके हयात के साथ ताल्लुकात में बेहतरी, ताउन और बाहिमी एहतराम बढ़ाने का है। एक दूसरे की तारीफ करना और एहसासात का इजहार करना रिश्ते में नई खुशी ला सकता है। अगर किसी अजीज से दूरी या नाराजगी चल रही तो सितारे ये इशारा दे रहे हैं कि सुलह और ताल्लुकात में बेहतरी के इम्कानात मौजूद है। पहल करना आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि हकीकी मोहब्बत सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि एतमाद, वफादारी, एहतराम और खुलूस से मजबूत होती है। अगर आप अपने दिल को मस्बत रखेंगे और रिश्तों को अहमियत देंगे तो 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान आपकी मोहब्बत भरी जिंदगी में खुशी, सुकून और मजबूती आ सकती है। 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान मुझे असद अफराद के लिए सफर के इम्कानात काफी रोशन दिखाई दे रहे हैं। सब किसी कारोबारी, खानदानी, तालीमी या तफरीह सफर का मौका मिल सकता है और ये सफर आपके लिए मस्बत नताइज लेकर आ सकता है। अगर आप कारोबार के सिलसिले में सफर कर रहे हैं तो ये ट्रिप नए मौके, अहम मुलाकात और फायदेमंद राब्तों का सबब बन सकते हैं। मुमकिन है किसी बाहर शख्सियत से मुलाकात आपके मुस्तकबिल के लिए फायदेमंद साबित हो। अगर आप सियाहत या छुट्टी गुजारने का इरादा रखते हैं तो ये वक्त ज़हनी सुकून, ताजगी और नई तवानाई हासिल करने के लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। कुदरती मकामात, पहाड़ी इलाके या समंदर के करीब वक्त गुजारना आपके दिलो दिमाग को सुकून दे सकता है। अगर बैरून शहर या बैरून मुल्क सफर की मनसूबाबंदी है तो रवानगी से पहले ज्यादा तमाम जरूरी दस्तावेजात, टिकट, शनाख्ती कागजात और सफरी इंतजामात अच्छी तरह मुकम्मल कर लें ताकि किसी भी मुश्किल का सामना न करना पड़े। सफर के दौरान जल्दबाजी, गैर जरूरी खतरात और लापरवाही से गुरेज करें। अपनी सेहत, सामान और वक्त का खास ख्याल रखें ताकि सफर खुशगवार है। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि बाज़-औक़ात एक सफर से मंजिल तक पहुंचने का नाम नहीं बल्कि नई सोच, नए तजुर्बात और नई कामयाबियों का आगाज भी होता है। अगर इस हफ्ते आपको सफर का मौका मिले तो इसे मस्बत अंदाज में कबूल करें, क्योंकि 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान किया गया सफर आपके लिए खुशी, तरक्की और नए इम्कानात के दरवाजे खोलता है। 8 जुलाई से 12 जुलाई के दौरान मुजस्सद अफराद के अपने घर के माहौल पर खुसूसी तवज्जो देने की जरूरत होगी। इस हफ्ते
بعض گھریلو معاملات میں چھوٹی چھوٹی غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن اگر آپ صبر اور سمجھداری سے کام لیں گے تو حالات جلد بہتر ہو جائیں گے۔ والدین اور بزرگوں کی بات کو غور سے سنیں، ممکن ہے ان کی کوئی نصیحت یا مشورہ مستقبل میں آپ کے بہت کام آئے۔ اگر کسی بزرگ کی طبیعت کچھ دنوں سے خراب ہے تو ان کی دیکھ بھال کو اپنی ترجیح بنائیں۔ بہن بھائیوں کے ساتھ کسی گھریلو یا مالی معاملے پر اختلاف رائے پیدا ہو سکتا ہے، کوشش کریں کہ بحث کو بڑھانے کے بجائے سکون سے مسئلہ حل کریں، کیونکہ ایک نرم گفتگو کئی رشتوں کو ٹوٹنے سے بچا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو اس ہفتے ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں، ان کی تعلیم، عادت اور جذبات پر توجہ دیں، کیونکہ آپ کی رہنمائی اس وقت ان کے لیے بہت اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ گھر کے اخراجات یا کسی ضروری ذمہ داری کے حوالے سے خاندان میں بات چیت ہو سکتی ہے۔ بہتری یہی ہوگا کہ ہر فیصلہ مل بیٹھ کر کریں تاکہ کسی کو نظر انداز ہونے کا احساس نہ ہو۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو گھر کے معاملات میں شریک حیات کے ساتھ تعاون کریں۔ ذمہ داریوں کو مل کر نبھانے سے نہ صرف گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا بلکہ ایک دوسرے کے درمیان اختلافات بھی ختم ہوگا اور احترام بھی بڑھیں گے۔ اگر خاندان میں کوئی پرانا جھگڑا یا ناراضگی چل رہی ہے تو اس ہفتے صلح کی کوشش کرنا فائدہ مند ہوگا۔ بعض اوقات ایک معافی، ایک نرم جملہ کئی سال پرانی یادوں کو پرانی دوریوں کو ختم کر دیتا ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ گھر کی اصل خوشی محبت، احترام، برداشت اور ایک دوسرے کا ساتھ دینے میں۔ اگر آپ غصے کے بجائے حکمت اور نرمی سے کام لیں گے تو 8 جولائی سے 12 جولائی کے دوران آپ کا خاندان ماحول سب سے زیادہ پرسکون اور مضبوط 8 جولائی سے 12 جولائی کے دوران مجسد افراد کے لیے کیریئر اور مالی معاملات میں آگے بڑھنے کے اچھے امکانات موجود ہیں۔ اس ہفتے آپ کی محنت، خود اعتمادی اور قائدانہ صلاحیتیں دوسروں کی نظر میں آ سکتی ہیں، جس کا مثبت فائدہ ملنے کا امکان ہے۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو آپ کو نئی ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں یا کسی اہم پروجیکٹ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ یہ موقع آپ کی صلاحیتیں ثابت کرنے کے لیے بہترین ہو سکتے ہیں، اس لیے ہر کام ذمہ داری اور اعتماد کے ساتھ مکمل کریں۔ اگر آپ نئی ملازمت تلاش کر رہے ہیں تو اس ہفتے انٹرویو، کال یا کسی اچھی خبر کے امکانات موجود ہیں۔ اپنی تیاری مکمل رکھیں اور ہر موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ کاروبار کرنے والے افراد کے لیے نئے کلائنٹس، نئے معاہدے یا منافع میں اضافے کے سار نظر آ رہے ہیں، تاہم کسی بھی بڑی سرمایہ کاری یا شراکت داری سے پہلے تمام تفصیلات اچھی طرح جانچ لینا بہتر ہوگا۔ مالی معاملات میں بہتری آ سکتی ہے، رکی ہوئی ادائیگی ملنے، اضافی آمدنی یا حاصل ہونے یا کسی نئی ذریعہ آمدن کا آغاز ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ غیر ضروری خرچ سے بچنا بھی ضروری ہوگا۔ اگر آپ مستقبل کے لیے بچت یا سرمایہ کاری کا سوچ رہے ہیں تو جلد بازی نہ کریں، بلکہ منصوبہ بندی کے ساتھ اٹھایا گیا قدم آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ اس ہفتے آپ کی کامیابی صرف قسمت پر نہیں بلکہ آپ کی محنت، نظم و ضبط اور درست فیصلوں پر منحصر ہوگی۔ اگر آپ مستقبل مزاجی سے آگے بڑھیں گے تو 8 جولائی سے 12 جولائی کے دوران کیریئر میں ترقی، مال، استحکام اور نئے مواقع آپ کی زندگی کا حصہ بن سکتے ہیں۔ برجسد کی شخصیت اعتماد، بہادری، قیادت، عزت نفس اور بلند حوصلوں کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ یہ لوگ فطرتاً پر اعتماد ہوتے ہیں، ہر جگہ اپنی منفرد پہچان بنانا پسند کرتے ہیں۔ برجسد افراد مضبوط ارادوں کے مالک ہوتے ہیں، جب یہ کسی مقصد کا فیصلہ کر لیتے ہیں پوری محنت اور لگن کے ساتھ اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مشکلات انہیں روکنے کے بجائے مزید مضبوط بنا دیتی ہے۔ یہ لوگ دل کے بہت صاف اور سخی ہوتے ہیں، دوسروں کی مدد کرنا، اپنے قریبی لوگوں کا خیال رکھنا اور خوشیاں بانٹنا انہیں پسند ہوتا ہے۔ اگر کوئی ان پر اعتماد کرے تو وہ اسے اعتماد کو ٹوٹنے نہیں دیتے۔ برجسد افراد میں قائدانہ صلاحیت قدرتی طور پر موجود ہوتی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ معاملات کو منظم انداز میں چلایا جائے اور اکثر لوگ ان سے رہنمائی لینا پسند کرتے ہیں۔ دوستی کے معاملے میں یہ لوگ نہایت وفادار ہوتے ہیں، سچے دوستوں کا ساتھ زندگی بھر نبھاتے ہیں اور مشکل وقت میں پیچھے نہیں ہٹتے۔ یہ لوگ عزت تعریف کو پسند کرتے ہیں کیونکہ ان کی محنت کو سراہا جانا انہیں مزید بہتر کام کرنے کی ہمت دیتا ہے، لیکن وہ دوسروں کی عزت کرنا بھی جانتے ہیں۔ البتہ ان کی ایک کمزوری یہ ہو سکتی ہے کہ بعض اوقات وہ اپنی رائے پر بہت زیادہ قائم رہتے ہیں یا غصے میں جلد رد عمل دے دیتے ہیں۔ اگر وہ تحمل اور برداشت کو اپنی طاقت بنا لے تو مزید کامیاب اور مقبول ہو سکتے ہیں۔ مختصر صرف یہ کہ برجسد وہ شخصیت ہے جو ہمت، خود اعتمادی، سخاوت، وفاداری، قیادت اور بڑے خواب دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہی خوبیاں انہیں دوسروں سے ممتاز بناتی اور زندگی میں کامیابی کی طرف لے جاتی ہیں۔ ہمیشہ امید کا چراغ روشن رکھیں کیونکہ اندھیری رات کے بعد روشن صبح ضرور آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیے، وہ آپ کے لیے وہ راستہ بھی کھول دیتا ہے جو آپ کی سوچ سے باہر ہوتے ہیں۔ ناکامی صرف ایک سبق ہے، انجام نہیں۔ دوبارہ اٹھیں اور پہلے سے زیادہ مضبوط بنیں۔ اپنے خوابوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھیں کیونکہ ہر بڑی کامیابی ایک چھوٹے خواب سے شروع ہوتی ہے۔ مثبت سوچ آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے، اسے کبھی اپنے دل سے دور نہ ہونے دیں۔ ہر مشکل کے پیچھے ایک نئی کامیابی چھپی ہوتی ہے، بس صبر اور یقین قائم رکھیں، اپنی محنت پر اعتماد رکھیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی سچی کوشش کو ضائع نہیں جانے دیتا۔ دوسروں کی کامیابی دیکھ کر مایوس نہ ہو، آپ کا وقت بھی ضرور آئے گا۔ اپنے دل میں خوف نہیں بلکہ امید رکھیں کیونکہ امید ہی انسان کو آگے بڑھنے کی طاقت دیتی ہے۔ ہمیشہ مسکراتے رہیں، دعا
दुआ करते रहे, अल्लाह ताला पे यकीन रखिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत, कामयाब और खुशियों भरा वक्त अभी आना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपनी कीमती राय आप कमेंट में ज़रूर शेयर करें और हमें बताएं कि आप किस बुत से ताल्लुक़ रखते हैं और आज की वीडियो आपकी ज़िंदगी से कितनी मैच हुई। अगर आप रोज़ाना अपने बुत की मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत से औरों की वीडियोस जानना चाहते हैं तो टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपसे कोई भी मजीद अपडेट मिस ना हो सके। याद रखिए, सितारे सिर्फ इम्कानात की निशानदही करते हैं, लेकिन आपकी मेहनत, दुरुस्त फैसले, मस्बत सोच, दुआ और अल्लाह ताला पे भरोसा करने ही आपकी असल कामयाबी का राज है। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी को खुशियों, सुकून, सेहत, रिज़्क़, हलाल, कामयाबी और बेशुमार बरकतों से भर दे, आमीन। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाजत। मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपने सितारों की रोशनी करने के अल्लाह।